मैं शकील आर, आप देख रहे हैं IDTV इंद्रधनुष। अभी हम आए हुए राजधानी रांची के डोरंडा स्थित रिसलदार साहब बाबा के मज़ार में, जहां तैयारियां चल रही है कल ईद मिलादुल नबी को लेकर। उसी संबंध में हम बात करेंगे मौलाना कुतुबुद्दीन रिजवी साहब से। क्यों मनाया जाता है ईद मिलादुल नबी और कैसे मनाना चाहिए? ये अल्लाह का करम है कि इस बार जो 5 सितंबर यानी कल 12 रबीउल अव्वल शरीफ है, जश्न ईद मिलादुल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। इस मौके से राजधानी रांची समेत झारखंड के चप्पे चप्पे में बड़े अक़ीदत व एहतराम खुश्क एहतशाम के साथ में जुलूस से ईद मिलादुल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकाला जा रहा है और अक़ीदतमंदान ने पूरी तैयारी कर ली है। अभी जहाँ आपको बाबा रिसालदार रहमतुल्लाह अलैह के स्थानीय लोग हैं, आप यहीं पर आके तमाम जुलूस कराची का जुलूस ही आके समापन हो जाता है, इजलास हो जाता है और यहाँ पे दुआ पर ख़त्म हो जाता है। और जो यहाँ का जो शेड्यूल है वो शेड्यूल भी सब जारी हो चुका है। वो इसलिए कि प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम प्रॉफेट इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो आमद हुई दुनिया में, उनका जो पवित्र आगमन हुआ वो पूरे विश्व कल्याण के लिए हुआ, पूरे विश्व कल्याण के लिए दयालु नबी बनकर तशरीफ लाए। अल्लाह ने फरमाया वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरे वर्ल्ड के लिए पीसफुली और बहुत ही दयालु पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनकर तशरीफ लाए। और उनके जो जश्न यौम विलादत, उनकी पैदाइश का जो दिन मनाते हैं, इस बार 1500 साल मुकम्मल। इस 1500 साल मुकम्मल होने पर जो लोग भी सेलिब्रेट कर रहे हैं वो खुश नसीब हैं जो 1500 साल जश्न ईद मिलादुल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मना रहे हैं। इसमें अलग अलग तरीके से और तुझको एहतशाम ऐतिहासिक बनाने के लिए वो अपने आप को तैयार हैं और पैगाम अमन का, मोहब्बत का, भाईचारे का। और वो पैगाम कि आपको मालूम है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से पहले जब समाज में बेटियां पैदा होती थी उसे ज़िंदा कब्र में डाल के दफन कर दिया जाता है। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब इस दुनिया पे आए, बल्कि मैं तमाम आलम के लिए रहमत बनाकर भेजा गया हूँ, इसलिए अब ये बेटियां गाड़ी नहीं जाएंगी बल्कि अब पाली जाएंगी। और आका ने फरमाया जो बेटियों को पाल पोस के अल्लाह की रहमत है, नेमत है, बड़ी करके पढ़ा लिखा के तहज़ीब व तमद्दुन करके जिसने अच्छे घराने में शादी कर दी तो वो जन्नत का हक़दार हो जाता है। प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की जो आमद हुई है और ये तमाम जो नेमतें हैं आपके ज़मीन आसमान कायनात का ज़र्रा ज़र्रा जिस्म, नेमतें, दौलत, ज़िद्दत, शोहरत, सब कुछ, ये सब का सब सदका है प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ़ आवरी का। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं हदीस कुदसी, लौला खलक़तुल अफ़लाक वल अफ़ील, अगर मुझे अपने महबूब यानी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजना मकसूद ना होता तो अल्लाह फरमाता है कि हम पूरी दुनिया को पैदा नहीं करते। ना हिंदू होते, ना मुसलमान होते, ना सिख होते, ना ईसाई होते, ना ज़मीन होती, ना आसमान होता, ना समंदर होता, ना पहाड़ होते, ज़र्रा ज़र्रा नहीं होता। यानी सब कुछ उन्हीं के सदक़े में है। और आप देखें कि इस उम्मत से हमारे पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस तरह से मोहब्बत की है। जब उनकी पैदाइश भी 12 रबीउल अव्वल दोशंबे के दिन सुबह 7 के वक्त में 20 अप्रैल 570 ईस्वी को खाने काबा के करीब में हज़रत अब्दुल्ला के घर में हज़रत आमना की कोख, जो उनकी वालिदा मोहतरमा, उनकी कोख से जब उनकी पैदाइश हुई, हज़रत आमना उनकी माँ फरमाती है कि मेरा घर जगमग उठा। और आप फरमाती हैं, उनकी माँ फरमाती हैं कि पूरी दुनिया हुजूर के नूर से पूरी दुनिया इस तरह रोशन हो गई और मैं इस तरह से पूरी दुनिया को देख रही थी जैसे हाथ के हथेली की राई का दाना देख रही हूँ। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जैसे ही पैदाइश हुई तो उन्होंने अपनी पेशानी को अल्लाह की बारगाह में झुका दिया, यानी सजदे में चले गए। और सजदे में लोग सुबहान रब्बियल आला पढ़ते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुबहान रब्बियल आला नहीं पढ़ा बल्कि रब्बे हबली उम्मती कहा, ऐ मेरे मौला मेरी उम्मत मेरे हवाले कर दे, यानी मेरी उम्मत मेरे हवाले कर दे। आप उम्मत में सब हैं, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, हर कास्ट के, पूरी दुनिया की
جو انسان ہیں اور ذرات ہیں وہ سب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں سے ہیں، اس لیے ان کی آمد کو، ان کے برتھ ڈے کو، ان کے تاریخ یوم ولادت کو عظیم شان طریقے سے سیلیبریٹ کر رہے ہیں، جشن منا رہے ہیں، تو اس کو احتشام کے ساتھ کر رہے ہیں۔ اب پوری دنیا کی نعمتوں میں سب سے افضل و اعلیٰ نعمت یہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیغمبر بنا کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دنیا میں بھیجا۔ اسی لیے فرماتا ہے اللہ تعالیٰ فَلْيَفْرَحُوا، اس دن خوشیاں مناؤ، جشن مناؤ، کمکمے لگاؤ، جھنڈیاں لگاؤ، جلوس کرو، جلسے کرو، میلاد کرو، ذکر کرو، غریبوں کا خیال کرو، پیغام محبت بانٹو، پیغام امن بانٹو اور شانتی کا پیغام ایک دوسرے تک پھیلاؤ۔ تو ان تمام ساری چیزوں کو لے کر یہ جلوس محمدی صلی اللہ علیہ وسلم بھی نکالتے ہیں اور الگ الگ تقریبات کے ذریعے سے جشن ہم منا رہے ہیں۔ آپ کے ذریعے سے ہم پورے کائنات کے لوگوں کو، خاص طور سے پورے جھارکھنڈ کے ہر ایک آدمی کو، ایک ایک آدمی کو 1500 سالہ جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہاردک بدھائی۔ ہمارے ساتھ مزار کمیٹی کے سدस्य بھی جڑے ہوئے ہیں۔ مزار کمیٹی آپ کو بتا دیں کہ ہر سال جو جلوس محمدی آتی ہے تو ان کا سواگت کرتے ہیں، ان سے بھی جڑتے ہیں اور جانتے ہیں کہ جوائنٹ سیکریٹری ہے ہمارے ساتھ، اور جڑتے ہیں اور جانتے ہیں کہ کیسے یہ سواگت کر رہے ہیں۔ تو کل جب محمدی جلوس آئیں گے تو کس طرح سے آپ ان لوگوں کا سواگت کر رہے ہیں؟ جیسے ہر سال کی طرح لوگ آتے ہیں، اس سال بھی اس سے اچھے طریقے سے جتنے بھی جو ہے نا جلوس لے کے آئیں گے درگاہ پہنچیں، لوگوں کا سواگت اور استقبال کریں، بہتر سے بہتر انتظام ہم لوگوں نے کیا ہے، انشاءاللہ بہت اچھے طریقے سے۔ تو پرشاسن اس سے بھی اس پہ کچھ مدد دیتے ہیں؟ پرشاسن کتنا سہیوگ کرتا ہے؟ جی، پرشاسن سہیوگ کرتی ہے اور ہمارے بھی یہاں پہ لوکل کھانا کھانا کاروائی سے بھی ہماری بات ہوئی، لوگ بھی آئے تھے، ان کو ہم نے بتایا اور جمعہ کے دن عید میلاد النبی ہے تو اس کے لے کے ان کو کوئی ٹائمنگ طے ہوا اس لیے کہ کل جمعہ کا دن ہے تو کوئی سمے بھی مقرر ہوا ہے؟ ہمارے راشن رائس کرنے کی طرف سے ہمارے مولانا صاحب کی طرف سے اعلان ہوا جمعہ کے بعد جو ہے جلوس نکالا جائے، 1 بجے جمعہ کی نماز ہوگی اور 1 بجے کے بعد جو ہے جلوس نکلے گی اور سارے بھائی کو عمدہ ہوتے ہوئے یہ ہم لوگوں نے بتایا۔ اور کوئی تیاری باقی یا ساری تیاریاں ہو چکی ہیں؟ نہیں، ساری تیاریاں ہو چکی ہے اور باقی تیاری پروس کی چل رہی ہے۔ عید میلاد النبی کی تیاریاں ہو رہی ہیں۔ عید میلاد النبی پہ لنگر وغیرہ بھی جی ہاں، لنگر وغیرہ ہے اور سب کا اہتمام کیا گیا ہے، لنگر ہے، سبزی ہے، ہر طرح سے انتظامات کیا گیا ہے۔ تو کل محمدی جلوس جب نکلے گا تو ڈورنڈا مزار کی اور سے کھجور کا انتظام ہے، لنگر کا انتظام ہے، تو آپ بھی آئیے اور ان سبھی چیزوں کا جلوس کے ساتھ ساتھ ان چیزوں کا بھی مزہ لیجیے اور اسی طرح کی خبروں کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیں۔ دھنیہ واد۔